बुज़ुर्गों, दोस्त और भाइयों, मुसलमान के दिल में इस्लाम और ईमान की एक लाइट होती है, और जिसका असर ये होता है कि वो चाहे आम मोमिन और मुसलमान हो, कोई भारी स्कॉलर और आलिम न हो, फिर भी उनके दिल में शआइर इस्लाम से मोहब्बत और उनकी खिदमत का एक जज्बा होता है। चुनांचे मस्जिदों के साथ कुछ हजरात का ऐसा वालिहाना ताल्लुक़ होता है कि उनके दिलो दिमाग में हर वक्त मस्जिद की हिफाजत, मस्जिद के फ़वाइद, मस्जिद की तरक्की, इसी तरह मदारिस की हिफाजत, मदारिस की तरक्की और मदारिस में पढ़ने वाले तलबा और तालिबात की हिफाजत और उनके लिए अपनी खिदमत को पेश करना, ये उनके दिलों में एक अल्लाह की तरफ से ये वदियत किया जाता है। उनको न किसी मुआवजे की, न किसी सैलरी की, न किसी अज्र की तमन्ना किसी से होती है, बल्कि वो फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के लिए अपने वक्त को इन इदारों के लिए और शाइर इस्लाम के लिए क़ुर्बान करते हैं और लगाते हैं। तो अब इन इदारों वालों का एक फ़र्ज़ होता है, हकीकी अज्र तो अल्लाह के यहीं होता है, और अल्लाह ताला इन सब को बहुत ही अज्र अज़ीम से नवाजे। लेकिन हम लोगों का, इदारों वालों का भी एक अखलाक़ी फ़र्ज़ होता है कि हम उनका अप्रिसिएशन करें, उनकी खिदमत की कदर करें और उनके लिए दुआएं भी करें। तो इसी मकसद के मातहत हर साल इस हमारे जलसे में कुछ न कुछ वॉलंटियर्स को और कुछ खादिमीन को मुंतखब करके उनको इदारे की तरफ से एक यादगार के तौर पर कोई अवार्ड दिया जाता है। इनमें से बाज़ तो ये भी कहते हैं कि मौल साहब इसकी ज़रूरत नहीं है, बस अल्लाह के यहाँ अजर मिले। यकीनन सब मिलकर दुआ करें कि अल्लाह ताला हकीकी अजर उनको नसीब फरमाए। लेकिन दुनिया वालों को भी उनके लिए एक कद्रदानी की कोई तरकीब या कोई तकरीब ये रखनी है। तो इसमें इस साल के लिए 6 आदमियों का इंतखब किया गया है कि जो इस मस्जिद से, इस मदरसे से खुसूसी ताल्लुक़ रखते हैं या रखते थे और वो अल्लाह के यहाँ पहुँच गए। तो इन 6 हजरात को मुंतखब करके एक यादगार के तौर पर, टोकन के तौर पर एक थोड़ा सा प्लैक यहाँ पर तैयार किया हुआ है। तो मैं इन हमारे तीनों बुज़ुर्ग से दरख्वास्त करूँगा कि 6 हजरात हैं, तो आप हजरात के दस्त मुबारक से इन दो को यह इनायत किया जाए। हाफिज़ मोहम्मद पटेल साहब, बहुत ही शुरू में जबकि कोई 71 में मुसल्ला वहाँ भी कायम नहीं हुआ था अभी, बल्कि एक अपार्टमेंट में चलता था, उस वक्त से मदरसे की बेलौस खिदमत करते थे और मदरसे के साथ ख़ास इनका ताल्लुक़ था। आज भी वो उसी तरह ताल्लुक़ बरकरार रखा है उन्होंने। तो मैं हाफिज़ मोहम्मद पटेल साहब को दरख्वास्त करता हूँ कि वो तशरीफ़ लाए और हमारे इन बुज़ुर्गों के हाथों से ये प्लाक हासिल करें। कारी महमूद पटेल साहब रहमतुल्लाहि अलैह, वो आज हम में मौजूद नहीं हैं, लेकिन वो भी इस इदारे से बहुत ही खुसूसी ताल्लुक़ रखते थे, और जिस ज़माने में ये इदारा अपने पैर पर कायम भी नहीं हुआ था और जिनको वॉलंटियर्स खिदमत की और तालीम की ज़रूरत जिस वक्त थी, उस वक्त उन्होंने अपना इदारा समझकर बिला किसी वक्त के देखे जब भी ज़रूरत पड़ी नमाज़ों के लिए या तलबा की तालीम के लिए, इन्होंने अपना वक्त दिया और क़ुरबानी दी। तो कारी महमूद पटेल साहब रहमतुल्लाह अलैह की तरफ से
جو بھی ان کے نمائندے ہیں وہ تشریف لائے اور لے جائے. قاری صاحب کے بیٹے ہیں ماشاءاللہ. آ جاؤ. اسی طرح ہمارے مرحوم قاری قاسم بھول صاحب رحمۃ اللہ علیہ، یہ بھی بہت ہی اول زمانے سے، جب کہ یہ مدرسہ ابھی اتنا مشہور بھی نہیں ہوا تھا اور ٹورنٹو میں اتنے سارے مدارس بھی نہیں تھے، اس وقت سے اس ادارے کے ساتھ منسلک تھے اور بچوں کی تعلیم کی فکر رکھتے تھے. قاری قاسم بھول صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان کی طرف سے کون آئے ہوئے؟ کہاں ہے؟ زبیر؟ زبیر ہے؟ زبیر بھول؟ نہیں. اس کے بعد ہے ہمارے قاری رشید احمد صاحب کوٹھری والا، ماشاءاللہ وہ بھی جب سے یہاں سے انڈیا سے یہاں پر آئے ہوئے ہیں اس مدرسے کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، اور انہوں نے جب بھی ضرورت پڑی، پہلے تو بہرحال کافی جاں فشانی قربانی کرنا پڑتی تھی، تو انہوں نے ٹائم دیا ہے، تو ان کا بھی ایک قدردانی کے طور پر ان کو پلاک دیا جاتا ہے. قاری عبدالرشید صاحب مولانا. اور ہمارے بزرگ جو بہت ہی پیارے نام سے مشہور ہے، مجھے ان کا نام بھی یاد نہیں تھا کیونکہ سب بابو چاچا کے پیارے نام سے ان کو پکارتے ہیں، تو جن کا نام ہے ایوب بھائی لیماڑا، ہمارے بابو چاچا لیماڑا، یہ بھی جب سے آئے ہیں الحمدللہ مسجد کے ساتھ مدرسے کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں اور پورا وقت یہاں پر سرو کرتے ہیں. مدرسے کے اسٹور میں کافی ٹائم دیتے ہیں، جب بھی کوئی آئے بلائے تو فوراً یہاں پر آ جاتے ہیں، اور یہ بھی اپنا وقت جو ہے وہ یہاں پر لگاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی محنت کو قبول فرمائے. کسی آدمی کو اپنے ریٹائر کے زمانے میں، ریٹائر ہونے کے وقت میں اللہ کی طرف سے نیک کاموں کی توفیق ہو جانا، یہ بڑی نعمت ہے. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو ریٹائر تو ہو جاتے ہیں اور سینئر بھی ہو جاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کا وقت جو ہے کسی اچھے کاموں کے لیے نہیں گزرتا. ان کا وقت کسی اچھے کاموں کے لیے اور کسی مسجد مدرسے کے ساتھ تعلق کے لیے نہیں گزرتا، بلکہ ان کا وقت بیکار جاتا ہے یا کسی بیہودہ کاموں میں صرف ہوتا ہے. اس لیے میرے ان سینئر سٹیزن اور میرے بزرگ، ان کو میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ دعا کرتے رہے اللہ تعالیٰ سے کہ یا اللہ جتنی زندگی اب باقی ہے ہماری زندگی نیک کاموں میں گزرے، ہماری زندگی مدارس اور مدرسے کے خیر کے لیے، بہبود کے لیے، خدمت کے لیے گزرے. اور اس کے بعد ہے ہمارے بھائی شبیر پٹھان صاحب. شبیر پٹھان صاحب بھی وقتاً فوقتاً بہت سی چیزیں یہاں مسجد کے لیے لاتے ہیں، اور پورا یہ وقت جمعہ کو بھی لگاتے ہیں. ویسے جب بھی ضرورت پڑے تو وہ یہاں جاتے ہیں اور اپنا وقت صرف کرتے ہیں. شبیر بھائی پٹھان.